किस बात की अकड़ है तुम में? समझती क्या हो खुद को? जिस अंग्रेजी कल्चर को तुम यहाँ फैलाने आई हो, मैं जान ले लूंगा तुम्हारी। हमारे गांव की सीधी सादी लड़कियों को वर्गलाने की कोशिश मत करना, वरना तुम्हें मुंह दिखाने के काबिल भी नहीं छोड़ूंगा। शाहजहन ने सुर्ख होती आंखों के साथ दुआ सलमान को धमकी दी थी, जो लड़कियों के लिए इंग्लिश मीडियम स्कूल का इफ्तिताह कर चुकी थी और उन्हें अंग्रेजी तालीम के फायदे बता रही थी। एन उसी वक्त धुआं उड़ाती गाड़ी स्कूल के अंदर बड़ी तेजी से दाखिल हुई थी। शाहजहन बड़े गुस्से से गाड़ी से बाहर निकला। सामने खड़ी दुआ को देखकर तो तन बदन में आग लग गई थी। दुश्मन की बेटी उसी के गांव में औरतों को वर्गलाने पहुंची थी। अपनी शॉल को कांधे पर ओढ़ते हुए वो उसके सामने जाकर खड़ा हुआ। दुआ जो इस बात से बिल्कुल अनजान थी कि जिस गांव में वो लड़कियों के लिए तालीम गाह खोल चुकी है, वहां के वडेरे शाहजहन खानजादा से उनके कई साल से दुश्मनी है। देखें, मैं यहाँ पर लड़कियों को तालीम दिलवाने आई हूँ, आराम से भी बात कर सकते हैं। दुआ ने मसलहत से बात की थी। ए लड़की, टांगे तोड़ के रख दूंगा तुम्हारी। उठा अपनी ये किताबें और बंद करो इस स्कूल को, वरना मैं अभी के अभी इसे आग लगा के रख दूंगा। दुआ ने जब देखा कि शाहजहन निहायत बदतमीज किस्म का शख्स है, तो कहने लगी, हाथ लगाकर दिखाओ मुझे। ये जगह मेरी है, मेरे पास कानून के सारे कागजात मौजूद हैं और मैं इस बात की इजाजत भी ले चुकी हूँ कि मैं यहाँ पर लड़कियों के लिए इंग्लिश मीडियम स्कूल खोल सकती हूँ। अगर तुमने मजीद मुझे कोई भी धमकी दी तो याद रखना मिस्टर, मैं कानूनी तरीके से तुम्हारा मुंह तोड़ कर रख दूंगी। इस बार दुआ ने भी लिहाज नहीं किया था। सामने रखी कुर्सी पर जोर से शाहजहन ने पांव मारा था। कुर्सी पल में उलटकर गिरी थी। दुआ का दिल सूखे पत्ते की तरह कांपा था। शाहजहन ने जेब से पिस्टल निकाली और निशाना दुआ के सर का लिया और इसे बाजू से पकड़कर सामने दीवार से लगा दिया। दुश्मन को मैं बख्शता नहीं हूं। शाहजहन इस गांव में जंगल के शेर की हैसियत रखता था और अगर तुमने शेर की पिछाड़ में हाथ मारने की कोशिश की तो बहुत पछताओगी। वो दुआ को धमकी देने के बाद अपने गार्ड से कहने लगा, निकालो गांव वालों को स्कूल से, बाहर ताला मैं खुद लगाऊंगा और मैं देखता हूं कि कौन सा कानून इस स्कूल का दरवाजा मुझसे खुलवाता है। इससे पहले कि उसके गार्ड स्कूल में मौजूद बच्चियां और उनके वालिदैन को धक्के देकर निकालते, दुआ कहने लगी, तुम्हें मैं अभी सीधा करती हूँ। ये कहकर दुआ ने जैसे ही अपना मोबाइल पकड़ा ताकि पुलिस को इन्फॉर्म कर सके, शाहजहन ने उसके हाथ से मोबाइल छीना था। अमेरिकन बिल्ली, मेरे सामने चालाकी करने की कोशिश मत करो। तुम होते कौन हो मेरी जगह पर अपना हक जमाने वाले? याद रखना, दुआ सलमान ने भी चूड़ियां नहीं पहन रखी। मैं ईंट का जवाब पत्थर से देना जानती हूँ। शाहजहन उसकी बात पर कहकहा लगाकर हंसा था। फिर उसकी कलाई पकड़ी जिसमें चंद कांच की चूड़ियां थी। चूड़ियां तो तुमने पहन रखी हैं। तो मैं आखिरी बार समझा रहा हूँ, दुश्मन की बेटी शाहजहन से पंगा ना लो, वरना अपने नाम की चूड़ियां पहना दूंगा तुम्हारी कलाई में। मुझे कोई भी रोक नहीं सकता, न तुम्हारा बुज़दिल बाप, न तुम्हारा वो अमेरिकन भाई। ये कहकर उसने दुआ को अपने साथ खींचकर बाहर ले जाने की कोशिश की। यू इडियट, मेरा हाथ छोड़ो। लेकिन शाहजहन ने दुआ का हाथ तो उस वक्त छोड़ा जब उसे स्कूल से बाहर निकाल चुका था। एक झटके से उसका हाथ छोड़ता हुआ वो उसे पीछे धकेल चुका था। दुआ गिरते गिरते बची थी। तब तक तमाम गांव वाले अपनी बच्चियों के साथ बाहर निकल चुके थे। ताला शाहजहन ने खुद लगाया था। मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं, तुम्हें अदालत में घसीटूंगी। तुमने क्या समझ रखा है मुझे? लेकिन शाहजहन पर उसकी धमकियों का और उसके चिल्लाने का कोई असर नहीं था। ताला लगाने के बाद गांव वालों से कहने लगा, अपनी बेटियों के सरों पर दुपट्टा रखना सीखो। हमारा दीन हमें बेहयाई नहीं सिखाता। खबरदार जो इस अमेरिकन बिल्ली के अमेरिकन निज़ाम में अपनी बेटियों को भेजने की कोशिश की। तुम लोग जानते हो मैं ईंट से ईंट बजाकर रख दूंगा। गांव वाले वैसे भी शाहजहन खानजादा से बहुत डरते थे, इसीलिए अपने अपने घरों में जाने लगे। दुआ को तो गुस्से से बुरा हाल था। इस वक्त वो टाइट किस्म के ट्राउजर और स्किन फिट शर्ट में मलबूस थी। स्टेप में कटे बाल खुले हुए थे। अमेरिका से तालीम हासिल करके वापस आए हुए उसे बस 1 महीना ही हुआ था और आने से पहले वो अपने वालिद से कह चुकी थी कि वो यहाँ पर एक अमेरिकन इंग्लिश मीडियम स्कूल खोलेगी। उसका मकसद बुरा नहीं था। वो चाहती थी कि लड़कियों को अंग्रेजी तालीम से भी मुतारिफ करवाया जाए, तालीम का शऊर दिया जाए ताकि लड़कियां तालीम हासिल करने के लिए बैरून मुल्क भी जा सकें, सिर्फ पाकिस्तान तक महदूद ना रहें। और ख़ास तौर पर गाँव की लड़कियाँ जिन्हें अव्वल तो पढ़ाया ही नहीं जाता और अगर तालीम दिलवाई भी जाती है तो गवर्नमेंट के उर्दू मीडियम स्कूल में बस 10वीं ही पास कराई जाती है। उसके नज़दीक सिर्फ एक चीज़ की अहमियत रखी जाती है कि जैसे ही वो बड़ी होंगी उनकी शादी कर दी जाएगी और सारी ज़िंदगी उन्हें मर्द की ग़ुलामी करनी है, अपने शौहर की मार भी खानी है और उसके बच्चे भी पैदा करके पालने हैं। दुआ चाहती थी कि औरतों के अंदर अवेयरनेस पैदा करे कि वो अपने हक़ की खातिर आवाज़ उठा सकती हैं और इसी मौजू पर वो वालिदैन को लेक्चर दे रही थी। मगर ये नहीं पता था कि शाहजहन उसी के ख़रीदे हुए स्कूल में आकर ताला भी लगा सकता है। इतनी बड़ी जुर्रत पर दुआ का तिल मिलाना जायज़ ही था। शाहजहन अपनी गाड़ी में जाकर बैठा और धुआं उड़ाकर उसके पास से गुजर गया। यू इडियट, मैं देख लूंगी तुम्हें छोड़ूंगी नहीं। उसे अंदाज़ा नहीं था कि वो किसके सामने क्या बोल रही है। अमेरिका से आई थी, आज़ाद माहौल में रहने की आदी थी
اور گاؤں کے فرسودہ ماحول کو بدلنا چاہتی تھی، لیکن پہلے ہی قدم پر اسے روک دیا گیا تھا۔ اپنی گاڑی میں بیٹھ کر اس نے فرنٹ ڈور بڑی زور سے بند کیا۔ زوم کرتی ہوئی تیز رفتار میں گاڑی چلاتے ہوئے اپنی حویلی تک گئی تھی۔ سلمان صاحب یوں تو پٹھان خاندان سے ہی تعلق رکھتے تھے، لیکن بیٹا بیٹی کو کم عمری میں امریکہ بھیج دیا تھا اچھی تعلیم حاصل کرنے کے لیے، اور خود بھی امریکہ ہی آتے جاتے رہتے تھے۔ یوں تو سلمان خانزادہ اور حشمت خانزادہ دونوں ہی پٹھان فیملی سے تعلق رکھتے تھے، لیکن قبائلی دشمنی کئی سالوں سے جاری تھی۔ سب سے بڑی مصیبت یہ تھی کہ ایک ہی گاؤں میں دونوں قبیلوں کے باسی رہتے تھے، اسی لیے قبائلی جھگڑے بہت زیادہ ہوتے تھے۔ دونوں ہی یہ چاہتے تھے کہ ان کے گاؤں میں حکمرانی ان کی چلے، مگر ابھی تک سلمان خانزادہ اس میں کامیاب نہیں ہو پائے تھے۔ باپ دادا کی بٹی ہوئی زمینوں میں ایک زمین جس کی ملکیت سلمان خانزادہ کے پاس تھی، کاغذی ثبوت بھی انہی کے پاس تھے، مگر وہ تھی حشمت خانزادہ کے علاقے میں۔ لیکن زمین پر کبھی بھی حشمت خانزادہ نے اپنی حاکمیت نہیں چلائی تھی، لیکن اس زمین پر سلمان خانزادہ کے لیے کچھ بننے بھی نہیں دیا تھا۔ لیکن یہ تب تک تھا جب تک حشمت خانزادہ زندہ تھا۔ ان کے انتقال کے بعد سلمان خانزادہ کو لگا کہ چلو جی، دشمن کا منہ ٹوٹ گیا، پر یہ نہیں جانتے تھے کہ اس کا بیٹا حشمت خانزادہ سے زیادہ طاقت رکھتا ہے۔ اسی لیے انہوں نے اسکول کی تعمیر شروع کروا دی، کیونکہ بیٹی نے اصرار کر کے اپنی اس خواہش کی تکمیل کے لیے باپ سے کہا تھا، اور سلمان کو دعا سے بہت محبت تھی۔ آج تک کبھی ایسا نہیں ہوا کہ دعا نے کوئی فرمائش کی ہو اور سلمان نے منع کیا ہو۔ ان کے لیے سب کچھ ان کی دعا تھی۔ اسکول تیار ہو چکا تھا اور ابھی 1 مہینہ پہلے ہی دعا آئی تھی، اور چاہتی تھی کہ آکسفورڈ کی کتابیں اس کے اسکول میں پڑھائی جائیں۔ ٹیچرز کا انتظام بھی وہ کر چکی تھی۔ ٹیچرز اس نے شہر سے بلوائے تھے جو کہ او لیولز پڑھ چکے تھے، اور رہائش تک انہیں اسکول میں ہی دی جا رہی تھی۔ بہت خوبصورت اسکول تیار کیا گیا تھا۔ دعا کا ارادہ تھا کہ تعلیم فری دی جائے۔ اسکول کا نظام اس نے طریقے سے لے کر چلنا تھا، اسی لیے یونیفارم میں شلوار قمیض کے بجائے اس نے اسکرٹ اور شرٹ رکھی تھی، گھٹنوں سے ذرا نیچے کی اسکرٹ جس سے پنڈلیوں تک ٹانگیں نظر آتی۔ وہ اپنے گاؤں کو بالکل امریکن بنانا چاہتی تھی، اور اس کے لیے ضروری تھا کہ وہاں کے رہنے والے انگریزی زبان سیکھیں اور ان کی بچیاں آکسفورڈ کی تعلیم حاصل کریں۔ لیکن جو کچھ آج ہوا تھا، دعا نے جاتے ہی سلمان خانزادہ کو بتایا تھا۔ ان کے تو ہوش اڑ کے رہ گئے تھے کہ حشمت کی نسل ابھی تک ختم نہیں ہوئی۔ مجھے تو لگا تھا باپ مر گیا تو اس کے سپولیے ابھی میرے سامنے سر نہیں اٹھا پائیں گے۔ دعا تم فکر مت کرنا، تم جانتی ہو کہ تمہاری آنکھوں میں ایک بھی آنسو سلمان برداشت نہیں کر سکتا۔ میں اس لڑکے کو چھوڑوں گا نہیں، بہت شوق ہے اسے بدماشی دکھانے کا، اسے منہ توڑ جواب دینا سلمان اچھے طریقے سے جانتا ہے۔ اپنے باپ کو شدید غصے میں دیکھ کر دعا کہنے لگی، بابا آپ نے اسے بخشنا نہیں ہے، آپ کو نہیں پتا وہ کتنا بدتمیز ہے۔ میں چاہتی ہوں کہ وہ جیل سے باہر نہ آئے۔ سب گاؤں والوں کے سامنے اس نے میری 2 ٹکے کی عزت کر دی، میری کلائی پکڑ کر مجھے میرے ہی اسکول سے باہر نکال دیا۔ دعا میں کون سا غصہ کم تھا، خاندان تو ایک ہی تھا، رگوں میں دوڑنے والا خون خانزادوں کا تھا، چاہے دعا ہو یا پھر شاہزین۔ دوسری طرف شاہزین کی فیملی تھی۔ والد کے انتقال کے بعد کم عمری میں ہی باپ کی پگڑی شاہزین کے سر پر آ گئی تھی۔ گھر کا ماحول کافی حد تک دینی تھا۔ یہ نہیں کہ شاہزین بالکل جاہل تھا، پڑھا لکھا تھا، لیکن اسے اپنے گاؤں میں اپنے ہی ماحول کو فروغ دینا تھا۔ اس کے قبیلے میں کبھی کوئی لڑکی بنا سر پر دوپٹہ لیے باہر نہیں نکلتی تھی، نہ ہی کوئی مرد آنکھ اٹھا کر کسی لڑکی کو دیکھتا تھا۔ اور اسی کے قبیلے میں دعا ایسا اسکول کھول رہی تھی جہاں لڑکیوں کو انگریزی تعلیم دی جاتی، یعنی کہ دین سے دوری۔ خود دعا کا لباس بھی ایسا ہی تھا، اور جس طرح کا وہ یونیفارم پہنانے کے لیے کہہ رہی تھی، شاہزین نہیں چاہتا تھا کہ اس کے قبیلے کے لوگ بھی دعا کے اسکول میں اپنی بچیوں کو بھیجیں، اور کل کو یہی لڑکیاں دینی ماحول کے خلاف بغاوت پر اتر آئیں۔ اسی لیے اسے منہ توڑ جواب دے کر آیا تھا۔ جب اس نے اپنی والدہ کو بتایا تو کہنے لگی، بیٹا یوں نہیں کہتے، ارے دین ڈنڈے کے زور پر کبھی نہیں پھیلتا، یہ تو دلوں میں ہے، محبت پیدا کرنے سے پھیلتا ہے۔ مشکلات اٹھانی پڑتی ہیں، دینی نہیں چاہیے۔ تمہیں چاہیے تھا کہ تم نرمی کا مظاہرہ کرتے۔ اماں وہ دشمن کی بیٹی تھی، سلمان خانزادہ کی بیٹی، جو کئی سال امریکہ کے جوتے سیدھے کرتے آئی ہے۔ ارے وہ ہوتی کون ہے ہمارے گاؤں میں معصوم بچوں کے دماغوں میں خرافات اور بے حیائی ڈالنے والی؟ میں جان نہ لے لوں گا اس کی۔ اگر سلمان خانزادہ یہ سمجھتا ہے کہ حشمت خانزادہ کے انتقال کے بعد حشمت خانزادہ بے یار و مددگار ہو گیا تو غلط سمجھتا ہے۔ وہ میری طاقت سے واقف نہیں ہے، میں اسے چھوڑوں گا نہیں۔ اسے بتاؤں گا کہ حشمت خانزادہ کی نسل سے ٹکر لینے کا سوچا بھی تو پاش پاش ہو جائے گا۔ شدت و غصے سے ابھی بھی شاہزین کی آنکھیں سرخ تھیں۔ صفیہ بیگم کہنے کی، اچھا غصہ چھوڑو، تم بیٹھو، میں تمہارے لیے کھانا لگواتی ہوں۔ صفیہ بیگم نے بات کو رفع دفع کرنے کی کوشش کی تھی۔ اماں پہلے نماز پڑھوں گا، اس بےہودہ لڑکی کی وجہ سے میری نماز تک قضا ہو گئی، یہ کہہ کر وہ اپنے کمرے میں چلا گیا۔ وضو کیا، ظہر کی نماز پڑھی۔ زیادہ تر وہ نماز با جماعت ہی پڑھتا تھا، بلکہ اس کے قبیلے میں جب بھی اذان ہوتی تھی تو زیادہ تر مرد مسجد میں ہی نماز پڑھتے تھے۔ شاہزین کو غصہ اس بات پر تھا کہ دینی اور باحیا لڑکیاں، جن کے لیے اس نے ایک بہت بڑا اسکول پہلے سے کھول رکھا تھا، جہاں انہیں دین اور دنیا دونوں کی تعلیم سے آراستہ کیا جا رہا تھا، البتہ انگریزی زبان کو زیادہ اہمیت نہیں دی جا رہی تھی۔ کلام پاک بھی اسکول کے اندر ہی پڑھایا جاتا تھا، عربی زبان سے متعارف کرایا جاتا تھا، اور انہیں یہ سکھایا جاتا تھا کہ عورت کو مرد کی فرما برداری کرنی چاہیے اور مرد کو بھی عورت کو عزت اور محبت دینی چاہیے۔ آج تک شاہزین کے قبیلے میں کبھی طلاق نہیں ہوئی تھی، اسے بہت برا سمجھا جاتا تھا، اور عورتیں مردوں کے سامنے
زبان نہیں چلاتی تھی، اور وہیں دعا سلیمان اپنا اسکول کھول کر اور عورت کو اس کے حقوق مانگنے کا غلط طریقہ سکھا رہی تھی، تو شاہزین یہ بات کیوں برداشت کر لیتا؟ رات کے 3 بجے شاہزین کے قبیلے میں اندھا دھند فائرنگ ہوئی تھی، اتنی فائرنگ کے حویلی کے مکین تک جاگ اٹھے تھے۔ شاہزین ہڑبڑا کر اٹھا تھا، لگ رہا تھا جیسے کوئی ان کے قبیلے میں ہی گھس کر دھاوا بول چکا ہے۔ صفیہ بیگم کا بھی ہاتھ کلیجے پر گیا تھا۔ شاہزین نے اپنی پسٹل جیب میں ڈالی باہر جانے لگا۔ کہاں جا رہے ہو تم؟ سن نہیں رہے کتنی فائرنگ ہو رہی ہے؟ اماں مجھے چھوڑیں، اگر ہمارے قبیلے پر کسی دشمن نے حملہ کیا تو میں منہ توڑ جواب دوں گا۔ لیکن صفیہ بیگم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ شاہزین تم میرے اکلوتے بیٹے ہو، خدا کے لیے بند کرو اس لڑائی جھگڑے کو، بنانے دو اس لڑکی کو اسکول۔ اگر ہم اپنے قبیلے والوں کو سمجھائیں گے تو وہ کوئی بھی اپنی بیٹی اس اسکول میں نہیں بھیجے گا، اس کا کوئی اور راستہ بھی نکل سکتا ہے۔ اماں ہمارے قبیلے میں دشمنوں نے گولیاں چلائی ہیں۔ شاہزین کے سینے میں ٹھنڈک تب پڑے گی جب وہ منہ توڑ جواب دے گا۔ میں کوئی ہجڑا تھوڑی ہوں جو گھر پر بیٹھ جاؤں۔ سلمان خان زادہ کو منہ توڑ جواب دوں گا۔ ویسے اپنے گارڈز کو کہا کہ گاڑیاں نکالو، بندوقوں میں گولیاں بھر لو، آج ہم دشمن کے قبیلے کی اینٹ سے اینٹ بجا کر رکھ دیں گے۔ اور پھر ایسا ہی ہوا تھا، فائرنگ قبیلے کے قریب ہی کی گئی تھی، لیکن کسی کا جانی نقصان نہیں ہوا تھا، صرف ڈرایا گیا تھا کہ ہمیں کمزور نہ سمجھو۔ شاہزین اپنے گارڈ کے ساتھ بہت بڑی تعداد میں وہاں پہنچا تھا، لیکن تب تک فائرنگ بند ہو چکی تھی، مگر دوسرے قبیلے کے محافظ ابھی بھی اپنے مورچے سنبھالے ہوئے تھے۔ شاہزین اپنی گاڑی سے نیچے اترا اور زور سے دروازہ بند کیا، اپنی پسٹل کو لوڈ کیا اور سامنے کھڑے گارڈ کی طرف تان لی۔ اپنے سردار سے کہو کہ مرد کا بچہ ہے تو سامنے آ کر وار کرے، بزدلوں کی طرح رات کے اندھیرے میں پیٹھ پیچھے گولیاں چلا کر وہ اگر اپنے آپ کو بہادر سمجھتا ہے تو لعنت ہے پھر اس کی بہادری پر بھی۔ یہ بات شاہزین نے دھاڑتے ہوئے کہی تھی۔ سامنے سلمان کے کھڑے ہوئے گارڈز نے بندوقیں شاہزین پر تان لی۔ سلمان صاحب نے کہا ہے کہ ہمارے راستے میں مت آنا، اسکول کھلے گا اور کھل کر رہے گا، کل تک قانونی پرچہ بھی تم لوگوں کے پاس پہنچ جائے گا، اسی لیے ان کی بیٹی کے ساتھ کوئی بھی بدماشی کی تو منہ توڑ جواب ملے گا۔ سامنے کھڑے گارڈ نے بولا، اپنا منہ بند کر کرائے کے چمچے جا کر اپنے سلمان صاحب کو کہہ کہ یہاں آئے یا اپنے اس امریکن بلے کو بھیجے، میں بھی تو دیکھوں کہ اس میں کتنا دم ہے کہ وہ شاہزین کے سامنے کھڑا بھی ہو سکتا ہے کہ نہیں۔ اگر سردار ہے تو سردار بن کر سردار سے بات کرے، مجھ سے بات کرے، چوہوں کی طرح اپنی بلوں میں نہ چھپ جائے اور اپنی فوج کو نہ آگے کرے۔ جاؤ بلاؤ اسے، میں اس کا انتظار کر رہا ہوں۔ یہ کہہ کر وہ واپس اپنی جیپ کے بونٹ پر بیٹھ گیا۔ کچھ گارڈ سلمان کی حویلی میں گئے تھے۔ جب انہوں نے شاہزین کے بارے میں بتایا تو سلمان تو جانے کو تیار تھا، لیکن بیٹے نے صاف انکار کر دیا۔ نو ڈیڈ، مجھے لڑائی جھگڑے کی عادت نہیں ہے، میں آپ لوگوں کی خاطر بلی کا بکرا نہیں بن سکتا۔ یہ سننا تھا کہ ایک زوردار تھپڑ سلمان نے اپنے بیٹے فاروق کے منہ پر مارا۔ تم ہوش میں تو ہو؟ تم کیا کہہ رہے ہو؟ میرے بیٹے ہو تم، سلمان کے، سلمان خان زادہ کے۔ تمہیں شاہزین کو منہ توڑ جواب دینا چاہیے، اور ایک تم ہو کہ ڈر کر گھر میں بیٹھنا چاہتے ہو۔ فاروق کہنے لگا، ہاں بیٹھنا چاہتا ہوں، ہم لوگوں نے گولی چلانی نہیں سیکھی، قلم چلانا سیکھا ہے۔ میں امریکہ سے یہاں آنا ہی نہیں چاہتا تھا، مجھے وہیں کی زندگی پسند تھی، آپ زبردستی مجھے یہاں لائے۔ میں یہاں آپ کی خواہش کے لیے آ تو گیا ہوں، لیکن جان کی قربانی نہیں دوں گا۔ فاروق خانزادہ نے صاف منع کیا تھا۔ سلمان غصے سے اسے دیکھتے ہوئے باہر نکل گئے۔ جب بارڈر لائن پر پہنچا تو سامنے شاہزین کو گاڑی کے بونٹ پر بیٹھا دیکھ کر اسے غصہ آیا۔ فاروق کی ہی عمر کا تھا، یہ شاید 1 آدھ سال چھوٹا ہی ہوگا، لیکن کسی شیر کی طرح آنکھوں میں قہر لیے وہ سلمان کو دیکھ رہا تھا۔ سلمان کو کچھ پل کے لیے اپنے بیٹے پر افسوس ہوا تھا، جو لڑائی میں بالکل صفر تھا۔ شاہزین گاڑی سے اتر کر بالکل سلمان کے سامنے آ کے کھڑا ہو گیا۔ تم جانتے ہو جتنی گولیاں تمہارے قبیلے والوں نے یہاں چلائی ہیں، اس سے دگنی تعداد میں تمہیں سنائی دیں گی۔ شاہزین دھاڑتے ہوئے بولا تھا، آواز نیچی کر کے بات کرو۔ تم ہوتے کون ہو میری بیٹی کا ہاتھ پکڑنے والے؟ تمہاری اتنی ہمت؟ میں نے تمہیں اس بات کا جواب دیا ہے کہ آئندہ میری بیٹی کا ہاتھ پکڑنے کی کوشش نہ کرنا، مجھے کمزور نہ سمجھنا۔ شاہزین کہنے لگا، اچھا تمہاری بیٹی کا ہاتھ پکڑوں گا تو تم میرے علاقے میں گولیوں کی برسات کرو گے؟ مجھے کوئی شوق نہیں ہے تمہاری اس امریکن بلی کا ہاتھ پکڑنے کا۔ اسے کہو اپنی حد میں رہے، اپنا انگریزی کلچر اپنے پاس رکھے، اپنے قبیلے والوں کو درس دے، انہیں بے حیائی سکھائے۔ اگر میرے قبیلے والوں کی لڑکیوں کے دماغ خراب کرنے کی کوشش کی تو یاد رکھنا شاہزین مار دے گا یا مر جائے گا۔ اور میرے باپ کی طاقت کو تم اچھے طریقے سے جانتے ہو، تمہارے قبیلے کا تو پرندہ بھی ہمارے قبیلے کے فضا میں اڑنے کی ہمت نہیں رکھتا تھا۔ میں بھی اسی کا بیٹا ہوں، بس تمہیں یاد دلوانے آیا تھا۔ آئندہ اگر میرے قبیلے میں گولی کی آواز سنائی دی تو تمہارے محل کے شیشے میں خود آ کر توڑوں گا۔ یہ کہہ کر شاہزین نے اپنے گارڈ سے کہا کہ چلو واپس چلتے ہیں۔ وہ جا چکا تھا۔ سلمان کو لگا جیسے اس لڑکے نے بنا ہاتھ اٹھائے اسے بڑی ذلت کا تماچا مارا ہے۔ جب وہ گھر آئے تاکہ فاروق کو کچھ غیرت دلا سکیں تو جیسے اس کے کمرے کا دروازہ کھولا، وہ ویڈیو کال پر کسی لڑکی سے بات کر رہا تھا اور اسے کہہ رہا تھا کہ میں بہت جلد واپس آ جاؤں گا، تم فکر نہ کرو۔
या फिर तुम गाँव आ जाओ, क्योंकि तुम भी इसी गाँव से ताल्लुक़ रखती हो। मैं अपने डैड से शादी की बात कर लूँगा। ये सुन करके जिस लड़की से फारूक वीडियो कॉल पर बात कर रहा था उसी के गाँव की है। तो सलमान को हैरत हुई थी। मैं तुम्हारे दुश्मन कबीले से हूँ फारूक, हमारी शादी कभी भी इस गाँव में नहीं हो सकती, वरना खून की नदियाँ बह जाएंगी। हाँ, अगर तुम अमेरिका चले जाओ तो हम शादी कर सकते हैं। लड़की की बात सुनकर सलमान के दिमाग में जो शैतानी आइडिया आया था वो उस पर मुस्कुराने लगा। कमरा बंद करके वापस अपने कमरे में आकर बड़ी चैन की नींद सोए थे। सब उठे तो फारूक को अपने कमरे में बुलाया। उसे कहने लगे, जिस लड़की को तुम पसंद करते हो मैं तुम्हारी शादी उससे करने को तैयार हूँ, लेकिन शादी यहाँ गाँव में होगी। ये सुनकर तो फारूक बहुत खुश हुआ था। उसने किसी तरह भी नीलम को मनाया और उसे पाकिस्तान बुलवा लिया। सलमान ने अपना खास गार्ड भेजे थे जो नीलम को बाहिफाजत उसके बंगले तक लेकर आए। बातों बातों में पता चला था कि नीलम का ताल्लुक दुश्मन कबीले से है, इसीलिए 2 दिन के अंदर अंदर उसने फारूक की शादी नीलम से करवा दी थी। शादी करवाने के बाद नीलम के वालिद का नाम और उसके गांव का पता लिखकर उसने शाहजैन को पैगाम भेजा था कि तुम्हारे कबीले की इज्जत इस वक्त मेरे बंगले में है, मौजूद है। मेरे बेटे ने उससे शादी की है और तुम्हारी लड़की ने रजामंदी से मेरे बेटे से शादी की है। तुम्हारे कबीले से बगावत की है, जिस तरह से नीलम ने बगावत की है। एक वक्त आएगा कि तुम्हारे कबीले की हर लड़की बगावत करेगी और तुम कुछ भी नहीं कर पाओगे। यह खत पढ़कर शाहजैन के तन बदन में आग लगी थी। नीलम उसके खानदान की लड़की थी जो कि 5 साल पहले ही अपने वालिदैन के इंतकाल के बाद चाचा के साथ अमेरिका चली गई थी, लेकिन कहा यही था कि जब वापस आएगी तो शादी उसकी उसी कबीले के किसी नौजवान से की जाएगी। उसकी बगावत पर शाहजैन का खून खौल उठा था। इस बार सिर्फ धमकियों से काम नहीं चल रहा था, शाहजैन को कुछ ऐसा करना था जिससे वो सलमान को मुंह तोड़ जवाब देता, और फिर उसने यही किया। इस वक्त फारूक नीलम को अपनी बाहों में लिए उस पर अपनी मोहब्बत निछावर कर रहा था। जब उसके कमरे की खिड़की का शीशा चकनाचूर हुआ था वो बुरी तरह से हड़बड़ा गया। नीलम भी खौफजदा थी कि ये क्या हुआ है। इतने पहरेदारों के बावजूद उसके कमरे की खिड़की का शीशा कैसे टूट सकता है। नीलम जल्दी से खुद पर चादर लपेटे अलमारी से अपने कपड़े निकालती वॉशरूम में गई थी। फारूक ने जल्दी से अपनी शर्ट पहनी, बटन बंद करने लगा। जब कमरे से बाहर आया तो सलमान खानजादा भी अपने कमरे से बाहर आ चुके थे। जब दुआ के कमरे से एक दिल खराश चीख की आवाज़ सुनाई दी, बचाओ मुझे, कोई बचाओ इस कमीने से, छोड़ो मुझे, क्या कर रहे हो तुम। दुआ का कमरा ऊपर के पोर्शन में था। बाप और बेटा भागे ऊपर की जानिब गए थे। तब तक नीलम भी कपड़े तब्दील करके आ चुकी थी। जैसे ही दुआ के कमरे के बाहर दोनों पहुंचे तो कमरा लॉक था। अंदर से अभी भी वो बचाओ बचाओ कह रही थी, छोड़ो मुझे, तुम क्यों मेरे कमरे में आए हो, मेरा हाथ छोड़ो। दुआ की आवाज़ पर फारूक और सलमान ने दरवाजे को धड़धड़ाया था। दुआ, दरवाज़ा खोलो, कौन है अंदर। दुआ के बजाय शाहजैन की आवाज़ आई थी, मैं हूँ तुम्हारा दुश्मन। ये कहकर शाहजैन ने दरवाज़ा खोला। तब तक 20 अफराद भी कमरे के अंदर दाखिल हो चुके थे। पूरी हवेली को शाहजैन के लोगों ने घेर रखा था। अपने सामने इतने सारे हट्टे कट्टे गार्ड्स को देखकर और उनके हाथों में पिस्टल्स देखकर फारूक बुरी तरह से घबरा गया था। सलमान के भी होश उड़ गए थे। क्या समझा था तुमने सलमान खानजादा कि तुम अपने इस छछूंदर की शादी मेरा कबीले की लड़की से करोगे और मैं चुपचाप देख लूंगा। अभी भी दुआ की कलाई शाहजैन के हाथ में थी। उसे अपना हाथ छुड़वा रही थी। बाबा, इससे मेरा पीछा छुड़वा दें, इसे कहीं मुझे छोड़े। जैसे ही सलमान आगे बढ़ने लगा, गार्ड्स ने आगे बढ़कर पिस्तौल उसकी कनपट्टी पर रख दी और दूसरे गार्ड ने फारूक के सर पर, यहीं भेजा खोल के रख दूंगा तुम्हारा। तुमने अच्छा नहीं किया सलमान खानजादा, अपनी बेटी की शादी हमारे कबीले की लड़की से की तो की कैसे। सलमान कहने को वो लड़की खुद भाग कर आई, वो तुम्हारे कबीले में रहना नहीं चाहती थी और शादी उसकी रजामंदी से हुई है। उसके बाद पर शाहजैन मुस्कुराया, एक निकाह और होगा, वो भी लड़की की रजामंदी से ही, लेकिन इस बार लड़की तुम्हारी होगी और दूल्हा मैं होऊंगा। यह सुनकर सलमान सटपटाया था, लेकिन गार्ड्स ने उसे दोनों बाजुओं से पकड़ लिया। ज्यादा उछल कूद करने की जरूरत नहीं है सलमान खानजादा, एक बार तुमने हम पर किया, हमारी इज्जत और गैरत पर किया, तो दूसरा बार हमारा बनता है। फिर शाहजैन ने गार्ड से कहा, जाओ मौलाना साहब को लेकर आओ। मैं इस कमीने की तरह बुज़दिल नहीं कि चुप कर लड़की की शादी करवा कर खबर दूं। इसकी बेटी की शादी मैं इसकी नज़रों के सामने करूंगा। सलमान कहने लगा, खबरदार खबरदार, जो तुमने मेरी दुआ के साथ कुछ किया तो। दुआ रोने लगी और अपनी कलाई चाहकर भी वो शाहजैन की गिरफ्त से ढीली नहीं कर पा रही थी। छोड़ो मुझे, मैं तुम्हारी जान ले लूंगी, वो चिल्लाई थी। वो तो बाद में देखा जाएगा कौन किसकी जान निकालता है। बाबा, मैं उससे शादी नहीं करूंगी, मेरा हाथ छोड़ो, मैंने नहीं करनी तुमसे शादी, मैं साफ इनकार कर दूंगी। शाहजहान कहने लगा, देखता हूँ कैसे इनकार करती हो। तब तक मौलाना साहब भी आ चुके थे। वो कहने लगा, निकाह का पर्चा फुल करें। मौलाना साहब दूल्हे के खाने में शाहजैन हशमत का नाम लिखें और दुल्हन के खाने में दुआ सलमान का। सलमान कहने लगा, बकवास बंद करो अपनी और छोड़ो मेरी बेटी को। दुआ कहने की, मुझे नहीं करना ये निकाह। मौलाना साहब देखने लगे। शाहजैन कहने लगा, और तुमने निकाह के लिए हामी ना भरी तो गोली तुम्हारे बाप के भेजे से गुजरेगी, बाकी फैसला तुम्हारे हाथ में है। ये कहकर वो दुआ की कलाई छोड़ चुका था, लेकिन वो गुमसुम हो चुकी थी।
भाई को भी गार्ड्स ने जकड़ रखा था और बाप को भी। जिस कदर शाहजैन गुस्से में था उसके बाप और भाई को मार सकता था। बोलो दुआ बीबी, निकाह कर रही हुई है, तुम्हारे भाई का काम तमाम करूं। तुम्हारी नस्ल यहीं खत्म हो जाएगी और निकाह मैं उसके बाद भी तुमसे ही करूंगा, क्योंकि तुम्हारे भाई ने मेरे कबीले की लड़की से निकाह किया है। नीलम भी ऊपर पहुंच चुकी थी। सारा तमाशा देखने के बाद रोने लगी। खुदा के लिए फारूक को मत मारो, ये क्या कर रहे हो तुम लोग? क्यों अपने कबीले की लड़ाई में हमारी जिंदगी बर्बाद कर रहे हो? शाहजैन कहने लगा, बकवास बंद करो अपनी। शर्म नहीं आई तुम्हें कबीले को धोखा देते हुए? फिर दुआ से कहने लगा, अपनी रजामंदी से मुझसे निकाह कर रही हूं या फिर जान से मार दूं तुम्हारे बाप और भाई को। वो गुस्से से धाड़ते हुए बोला था। दुआ यूं थी जैसे कोई बेजान वजूद हो। बहते हुए आंसुओं के साथ कहने लगी, मेरे बाबा और भाई को कुछ मत कहना, मैं तुमसे निकाह करने को तैयार हूं। ये सुनते ही फारूक और सलमान चिल्ला उठे, नहीं दुआ, तुम इस कमीने से शादी नहीं करोगी। ये बात फारूक ने कही थी। सलमान भी चिल्ला रहे थे। तभी शाहजैन ने गोली फारूक के बाजू पर चलाई। वो बिलबिला उठा। ये देखकर दुआ की जान निकली थी। मैं करूंगी तुमसे निकाह, खुदा के लिए मेरे भाई को गोली मत मारो। वो बहुत ज्यादा खौफजदा हो गई थी। ये जान चुकी थी कि शाहजैन सिर्फ धमकी नहीं दे रहा, वो दुआ को भी जान से मार डालेगा। इस बार तो सलमान भी चुप हुए थे। बहरहाल दुआ का निकाह जैसे ही शाहजैन से हुआ, उसने दुआ की कलाई पकड़ी और अपने साथ लेके जाते हुए मौलाना साहब से निकाहनामा भी पकड़ लिया। ऐसा ऐसा शाहजैन के सारे गार्ड्स हवेली से बाहर निकल चुके थे और वो दुआ को घसीटते हुए अपनी जीप में बिठा चुका था। दुआ खुद को छुड़ाने की पूरी कोशिश कर रही थी, मगर शाहजैन की गिरफ्त के आगे वो बिल्कुल ही बेबस हो चुकी थी। उसे घसीटते हुए अपनी गाड़ी में बिठाता सीधा अपनी हवेली लेकर आया था। सारे रास्ते वो लड़की आराम से नहीं बैठी थी। जब उसने देखा कि शाहजैन उसका बाजू नहीं छोड़ रहा और एक हाथ से ड्राइव भी कर रहा है, तो उसने अपना हाथ शाहजैन की गर्दन के जानिब किया ताकि उसकी गर्दन दबोच सके। मगर इससे पहले ही शाहजैन ने गाड़ी को ब्रेक लगाकर उसे वहीं सीट पर गिराया था और खुद उसे गर्दन से पकड़कर अपने सामने करके कहने लगा कि बहुत पर निकल आए हैं ना तुम्हारे अमेरिकन बिल्ली। तुम जैसी लड़कियों को यही तरबियत दी जाती है वहाँ अमेरिका में कि शौहरों को कैसे पूछा जाता है और बदतमीजी की जाती है, मगर यहाँ भी मैं हूँ। मेरा नाम शाहजैन खानजादा है। ऐसे ऐसे पाठ पढ़ाऊंगा तुम्हें कि सीधी लकीर हो जाओगी। उसकी डांट सुनकर दुआ थोड़ी घबरा चुकी थी। गाड़ी मुकम्मल लॉक थी और वो गाड़ी से छलांग भी नहीं लगा सकती थी। वो उसे लेकर सीधा अपने घर पहुंचा था। सामने ही शाहजैन की माँ पहले ही घबराई बैठी थी, हाथ में तस्बीह पकड़े, सर पर सलीके से चादर ओढ़े, जैसे अभी अभी चाय नमाज से उठकर आई हो। शाहजैन ने जैसे उस लड़की को नीचे गिराना चाहा, शाहीना बेगम ने आगे बढ़कर उसे थाम लिया था। कहने लगा, बहू है आपकी। दुश्मन ने हमें नीचा दिखाने का सोचा था। सोच रहा था कि हमारे कबीले की लड़की ले जाएंगे तो हम हाथ पर हाथ धरे बैठे रहेंगे। मैं भी इस सलमान खानजादा की बेटी को उठा कर लाया हूँ और अब सारी जिंदगी इस घर में रहकर अपने माँ बाप का चेहरा देखने को तरसेगी। ये सुनकर दुआ की आंखों से आंसू निकले थे। शाहीना बेगम उसे कमरे में ले गई। फौरन मुलाजमा से कहा कि जाओ मरहम पट्टी लेकर आओ और खाने का इंतजाम करो। रुचीना झपटी में दुआ को कुछ जख्म भी आ चुके थे। वो वहीं बैठी रो रही थी जब शाहीना बेगम से भी उसने बदतमीजी की थी, लेकिन जब उसने शाहीना बेगम का अखलाक देखा तो उसे अपनी बदतमीजी पर ही शर्मसारी सी महसूस हुई थी। खाना खाने का तो उसका बिल्कुल भी दिल नहीं था। शाहजैन अभी भी गुस्से से बिफरा हवेली के आंगन में टहल रहा था। जब घर से बाहर निकलती मुलाजमा को देखा तो धाड़ कर कहने लगा, कहाँ है वो लड़की? वो डरते डरते कहने लगी,